लर्न पर्शियन फारसी सीखे के अपने इस कोर्स के सिलसिले में अपने इस लेक्चर में हम बात करेंगे दौरत और वजूद दौरत पर। बज़ाहिर दोनों चीजें एक ही हैं और एक ही माना देती हैं, लेकिन जब हम ग्रामर के एक्सपेक्ट से बात करते हैं तो फिर उसके कुछ कवायद हैं जिसकी हमें इन दोनों चीजों को इस्तेमाल करते वक्त रियायत करना नागुज़ीर है। लाजमी तौर के ऊपर हम ग्रामर के एतबार से उनकी रियायत करेंगे। अब ये बात हम जानते हैं, जिस तरीके से मैं कहूं मन किताब दारम, थू किताब दारी, ऊ किताब दारत, माँ किताब दारीम, शुमा किताब दारीत और है किताब दारंद, तो ये चीज हम पढ़ चुके हैं। हमें मालूम है कि जब हम किसी को कोई चीज बताते हैं कि इस चीज के पास ये है, मेरे पास ये है, तुम्हारे पास ये है, मैं इसको ओन करता हूं, मेरे पास ये चीज है, तो उसके लिए हम जो दारत की कैटेगरी है, जो 6 के 6 हमारे पास दारम, दौरी, दौरत, दारीम, दौरी, दौरंद है, इससे हम इस्तिफादा करते हैं। और वो लोग जो कि यह लेक्चर देख रहे हैं, गुज़श्ता लेक्चर नहीं देख सके, उनको नहीं मालूम होगा कि हम किस हिसाब से और किस स्पीड से चल रहे हैं, तो वो लोग जिन्होंने अभी हमें ताज़ा ज्वाइन किया है वो प्रीवियस लेक्चर्स देखें ताकि उनको ये अंदाजा हो सके कि क्या सीक्वेंस है, क्या सीरीज है और किस मुताबिकत से हम चल रहे हैं। और आज जिस लेक्चर के ऊपर बात करेंगे उस लेक्चर को समझने के लिए, सपोर्ट करने के लिए प्रीवियस लेक्चर्स कितने ज्यादा करामत साबित होंगे, खास करके वो लेक्चर जिसके अंदर हमने दारत पर मुफस्सल अंदाज के अंदर गुफ्तगू की है। अब अगर मुझे कहना हो कि मेरे पास कमरे में क्या क्या है, मेरे पास घर में क्या क्या है, मेरे पास क्लासरूम में क्या क्या है, मेरे पास स्टूडियो में क्या क्या है, तो मैं उन चीजों को कैसे शुमार करके बताऊंगा। जिस तरीके से हम उर्दू में कहते हैं कि मेरे कमरे में अलमारी, बेड, कपड़े, स्टडी टेबल, सूटकेस, मोबाइल, लैपटॉप, फला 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 बिला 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 चीजें मौजूद हैं, तो हम फारसी जबान में कैसे कहेंगे। अब दो चीजों पर हमने बात की, दौरत और वजूद दौरत पर। देखिए, अब अगर सबसे पहले आप जुमले का आगाज बगैर दर से कर रहे हैं, दर के माना क्या होते हैं, में, दर के और भी माना होते हैं, जैसे कि एक है दर, दर इल्म, इल्म का दर, दर दरवाजे को भी कहा जाता है, लेकिन कॉन्टेक्स्ट में जब हम इसको बतौर प्रेपोजिशन देखेंगे तो दर के माना होते हैं में, यानी कि दर क्लास, क्लास में, दर स्टूडियो, स्टूडियो को स्टूडियो कहते हैं यहाँ फारसी में, दर स्टूडियो, स्टूडियो में, दर उताक, उताक किसे कहते हैं, कमरे को, दर उताक, उताक में यानी कमरे में, दर खूने, खाने को मैंने पढ़ दिया खूने, दर खूने यानी घर में, दर खूने हस्तम यानी घर में हूं, हस्तम हस्ती हस्बी हम पढ़ चुके हैं और बाकायदा पूरे दो अलग जुदागाना लेक्चर्स मौजूद हैं, एक अस पर और एक नीस पर, उसके अंदर हमने तमाम दर इनकी कैटेगरीज के ऊपर बात की मुफस्सल अंदाज में। दर खूने हस्तम यानी घर में हूं। अगर हम अपने जुमले का आगाज दर से कर रहे हैं और फिर शुरू कर रहे हैं कि अब इसके अंदर क्या क्या है, तो आखिरी में हम लगाएंगे वजूद दौरत। मसलन मिसाल देता हूं, इस वक्त मैं कहां बैठा हूं, स्टूडियो में बैठा हुआ हूं, स्टूडियो में मैं चीजें देखता हूं क्या क्या है। अब मुझे कहना है दर स्टूडियो, स्टूडियो कह दूं या मैं कह दूं उताके स्टूडियो, यानी कि स्टूडियो वाला कमरा, स्टूडियो रूम, दर में किसमें, उताके स्टूडियो, उताके स्टूडियो में। अब क्या क्या है, मीस, दर उताके स्टूडियो मीस। अच्छा, अब इसकी आप इजाफत लगाते जाएंगे, बढ़ता जाएगा। अब ये भी कह सकता हूं मैं दर स्टूडियो, लेकिन कौन सा, स्टूडियो के कमरे में, दर उताके स्टूडियो। अब स्टूडियो जो है वो कहाँ है, अब अगर आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर है तो आप कह देंगे दानिशगाह, तो एक और जुमला बन गया, नई वेरिएशन आ गई, दर उताके स्टूडियो ये दानिशगाह। अब दानिशगाह किसकी है, हमारी है या मेरी है, हम भी कर सकते हैं, हम करेंगे तो मां लगा दूंगा, और अगर इसको सिर्फ अपने से मखसूस कर दूंगा तो मैं लगा दूंगा मन। अब जुमला देखिए, दर उताके स्टूडियो ये दानिशगाह मां। अब उसका उर्दू में तर्जुमा आप कर चुके हैं, हमारी यूनिवर्सिटी जो है उसका जो स्टूडियो का कमरा है यही बनेगा, और मां की जगह मैंने कर दिया मन, दर उताके स्टूडियो ये दानिशगाह मन, जो मेरी यूनिवर्सिटी है उसका जो स्टूडियो का कमरा है उसमें क्या क्या है, मीस, संदली, माइक्रोफोन, सेपाए, मोबाइल को क्या कहते हैं, गोशी,
ادھر ایک اور سندلی ہے, سندلی, میز, لامپ, کولر, یہ چیزیں کچھ ہیں جو میں نے دیکھی. اور اسکرین چینج ہوتی ہے تو سبز پردے, جو ہم کہتے ہیں نا گرین اسکرین, کروما کی جسے کہا جاتا ہے, اسے کہتے ہیں پردہ سبز, سبز پردہ, گرین کلر کا پردہ. وجود دورت, وجود دورت کیوں کیا؟ کیونکہ میں نے پہلے لگایا تھا در. اب بغیر کسی کانٹیکسٹ کے ایکسپلینیشن کے اس پورے جملے کو ہم مکمل کرتے ہیں. در اتاق استدیوی دانشگاہ من, میز, صندلی, سپائے, گوشی, آئینے, کولر, قلم, خودکار, خود نویس, وجود دورت. اب دیکھیں, اب وہ چیزیں آپ نے خود ہی کاؤنٹ کرنی ہے, خود ہی آپ کو ان کو جمع کرنا ہے, ان کے نام آپ کو پتہ ہونا چاہیے. تو آپ نے بنان کر دیا آگے وجود دورت. شروع میں لگایا تھا آپ نے در, اب اس کا آپ کو اردو میں معنی پتا ہے. اب اگر میں در نہیں لگاؤں گا تو صرف اسی میں آخر میں لگا دوں گا دورت. اتاق استدیوی دانشگاہ من یا اتاق استدیوی دانشگاهی ما, میز, صندلی, مایکروفون, سپای, گوشی, کولر, بخاری, خودکار, خودنویس, ماجیک, دورت. اب یہاں پہ میں نے وجود دورت نہیں کیا. تو سمپل سا کانسیپٹ ہے. کیا کانسیپٹ ہے؟ اگر آپ کو یہ چیز بتانی ہے کہ اس جگہ پہ کیا کیا ہے اور آپ شروع میں در لگا رہے ہیں تو آخری میں وجود دورت لگائیں گے, اور اگر شروع میں آپ در نہیں لگا رہے تو آخری میں کہہ دیں گے خالی دورت. اب آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اپنے گھر میں, آپ نے اپنے دفتر میں, آپ نے اپنے یونیورسٹی میں, آپ نے اپنے کالج میں, اسکول میں, مدرسے میں, کسی بھی جگہ پہ آپ نے جانا ہے اور دیکھنا. دکان میں چلے جائیں, دکان کو, جو ہمارے پاس پرچون کی دکانیں ہوتی ہیں, جو چھوٹی دکانیں ہوتی ہیں جن سے ہم روزمرہ کی چیزیں خرید رہے ہوتے ہیں, چپس وغیرہ, بسکٹس وغیرہ, تو انہیں کہتے ہیں مغازے, جسے ہم کہتے ہیں اسٹور, جنرل اسٹور, مغازے. آپ جائیں دکان میں دیکھیں اس کے پاس کیا کیا ہے. اب آپ کہہ دیں گے در مغازے فلاں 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 100 چیزیں اس کے پاس, 100 کے 100 آپ نے نام پتہ کر لیے. در مغازے این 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 این, آخری میں وجود دورت, یعنی اس دکان میں یہ چیزیں ہیں. اور اگر آپ نے در نہیں لگایا, صرف آپ نے کہا مغازے, اب کسی صاحب کا مغازہ ہے جن کا نام ہے احمد, تو آپ کہتے ہیں مغازہ یہ احمد, احمد کی دکان سے لے آؤ. احمد کی دکان پہ کیا کیا ہے, احمد کی دکان پہ کیا کیا ملتا ہے, مغازہ یہ احمد فلاں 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 چیزی دورت. اور اگر کہہ دیا در مغازہ یہ احمد نوشابے, بسکٹ, نوشابے کسے کہتے ہیں, کولڈ ڈرنک کو, بسکٹ کو جیسے ہم کہتے ہیں بسکٹ, پھر کچھ کہتے ہیں بسکٹ, اور یہاں پہ کہتے ہیں بسکٹ, بسکٹ فلاں فلاں فلاں, نودل, وجود دورت, کیونکہ پہلے لگا دیا در. تو یہاں پہ اپنے لیکچر کو طولانی کیے بغیر ہم روکتے ہیں, اور اس کانسیپٹ کے ساتھ کہ در آئے گا تو وجود دورت لگے گا, اور اگر بغیر در کے آئے گی تو صرف دورت لگے گا. اب آپ کا کام یہ ہے کہ جس بھی آپ اس اسپیس میں جائیں وہاں پہ چیزوں کو نوٹ کریں, اپنی ووکیبلری کو پڑھائیں, اور پھر اس حوالے سے جملے بنانا شروع کر دیں. نیکسٹ لیکچر میں نیکسٹ انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں. تھینک یو.